ओके कसं आहे मी तो चैप्टर नंबर 15 क्लास 10 बियोलॉजी इनहेरिटेंस स्टार्ट कराओ सही शवा चैप्टर नंबर 15 पर इन मी तो डिस्कस करी हुई तशाया मेंडेलियंस लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जे किम दी शलीदल नशी बिया है सही शवा चिदा हुई नशलीदा एमी तो साथ वो मेंडेलियंस लॉ ऑफ तशाया इनहेरिटेंस मेंडेलियंस लॉ ऑफ इनहेरिटेंस दा हमीश तो स्टार्ट करी हुई चे मेंडेलियंस लॉ ऑफ इनहेरिटेंस मेंडल से किमी एह द्रेइला पेश करिए हुए सेला पेश करिए हुए द्रेइला पेश करिए हुए ए यूथ वेली वी लॉ ऑफ डोमिनेंस ओ बलदा नो मेर कड़ाओ लॉ ऑफ सेग्रीगेशंस ओ बलदा नो मेर कड़ाओ लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट सही शवा इस का सही मेंडल चिकीमो मिस्टोस पर लेक्चर नंबर चिकीम तेरशवादा पाशे मिस्टोस लॉ ऑफ डोमिनेंस डिस्कस करा चे लॉ ऑफ डोमिनेंस तशीता यही लॉ ऑफ डोमिनेंस द मेंडल चिकीम भी एह तशाइवे डोमिनेंस एक्सप्लेन करिए वे लॉ ऑफ तशाया डोमिनेंस सेकंड वन एमिस्टोस रचाई दो लॉ ऑफ सेग्रीगेशंस लॉ ऑफ तशाया segregations एदा मीजोस नोमेर कवी लॉ ऑफ segregations वो थर्ड वन एमिजोस रचाई दो लॉ ऑफ तशाई बचू इंडिपेंडेंट assortments independent assortment दा द्रेइला चा पेश करे मेंडल पेश करे मिस्टोस लॉ ऑफ डोमिनेंस की मो आमिस्टोस तशाई करला डिस्कस करा सही शवा चे लॉ ऑफ डोमिनेंस तशीते वे पदेवो ने मिस्टोस पूछा है दी एस कसई ए मिस्टोस रनन चे कीमा सेकंड ला दो ए द मिस्टोस नोमेर कवी लॉ ऑफ सेग्रीगेशंस नंबर सेकंड्स ए मिस्टोस हटशाई दो लॉ ऑफ तशाया सेग्रीगेशंस मिस्टोस में नन पर लॉ ऑफ सेग्रीगेशंस बोंदे रहे जी लॉ ऑफ तशाया सेग्रीगेशंस या एदे तद्वयाम नोमावेर कवाइशे लॉ ऑफ सेपरेशंस ऑफ एलिलिया वेरता वेलाशे लॉ ऑफ तशाया लॉ ऑफ सेपरेशंस ऑफ एलील्स लॉ ऑफ सेपरेशंस ऑफ तशाया एलिलिया वेरता वेलाशे एस पे लॉ ऑफ सेपरेशन ऑफ एलिलिया लॉ ऑफ सेग्रीगेशंस दा असल तशरीदी सही शवा अव्वल बेस द डिफिनेशंस का अव्वल सर इज सिर्फ खाली दो तक इनके दागा सोचा ही सही शवा कैसे ही दादी खोली दशी हां एस कैसे ही बच्चों दादी किनका एमी जो सरत शहीद मादर दो दामी सरत शहीद मादर दो इधे तमी तो स्नोवर का ही मादर्स ए मादर चिकिंदा दामी सरा मादर दो that is called mothers is दो लगन के the mother wall चिकीम आई कलर दा that is called greens आ मतलब greens दा आई कलर बच्चों तो शायद ग्रीन दा इस चे आई कलर ये ग्रीन शो वो दो लगन के एमी जो लेट्स सपोज तक कंसीडर से दाम उसरा शायद दो मदर दो that is called mother इधे तमी तो सुना मेरे कभी मदर्स बिया मी उसरा शायद फादर दा इस the father चिकीम आई कलर दा आ लेट्स सपोज एमी उसरा ब्लैक दा शायदा ब्लैक था दा मिस्टर शायदा फादर दा इज द फादर ची कीम आई कलर दा आहा मिस्टर शायदा ब्लैक था सही शवा इज दे द्वारे पखपलेल मानशे मिलाव शवल इट मींस जे ऑस्प्रिंग में प्रोड्यूस कवी एदे ची कीमा सेक्स सेल दो एदे वल ची कीमा सेक्स सेल दो सही शवा ओ स्पर्म में सरा मिलावे जी तशाई पे जोड़ावी ज़ाइगोट पे जोड़ावी ज़ाइगोट एम्ब्रियो ना तशाई जोड़े जी ऑस्प्रिंग मतलब बेबीज पे जोड़े जी बच्चाई पे जोड़े जी कसे इस दो लगन के एमी जो सरचाई जोड़ शो बेबीज जोड़ शो बच्चाई जोड़ शो इट मीन्स जे एदे बेबीस्ता दे फादर ना जीन रखला दा वो दे मदर ना जीन रखला दा ए फादर ना जीन रखला दा वो इच्छा ना रखला दा ए मदर ना जीन रखला दा दो लगन के ए फादर वोल जीन ज्यादा वो ए मदर वोल जीन यादा इट मीन्स जे ब्लैक जीन यार रखला दा वो ग्रीन जीन यार रखला दा इस द द्वारे पखपला जे शायद एलील्स दी लक अमक्ष लेक्चर से मीस तो स्वेली एलील दा डिफिनेशन कराओ जे सेम जीन्स
यानी अपोजिट जीन फॉर सेम करेक्टर 10 नंबर में कड़ी हुई इसलिए का फॉर एग्जांपल यो करेक्टर भी हुई वो दे वो करेक्टर दे पूरा बेदवा जीन हुई लका फॉर एग्जांपल कसई दोलदगन के मीच तो खबरा उकड़ा दे आई कलर वाला इतनी खबरा में उकड़ला दे आई कलर वाला खबरा में उकड़ा इसका चिरत आई कलर हुक से लेट सपोज पद्धति बे ग्रीन जीन यावी ओबलवे की हुई ब्लैक पावी इस दद वाड़े पखपला से तशई शोले मीसो सरा एलील शोल दा मीस तशई दी एलील्स दी हो एलील्स इट मींस च दाई बे यो करेक्टर कंट्रोल कवी च एता मीतोस नोमर कवी आई कलर जा सही शवा एस का साथ दा सेल्स मो बाहर जने रोबोसला लेट सपोज दा मीस रहीवा सेल्स एस पदेह सेल शे ग्रीन जीन चे कीम दा आदा ओबले मीस तशई दा ब्लैक यादा is the alleles for the same genes are separated from each other during meiosis या gametogenesis that is called तशाया law of segregation या law of तशाया separation सा is the gametes कीम दी the gametes the पखपला से दी तशाई separate शी चेकला सेपरेट शी इट मींस दोल तक इनके गेमीट जो हो बदे गेमीट से कीमत एक जीन में ब्लैक वाला भी सही श्वान दसना होना वो दादी कन का इमेज सच सही रोक लो ग्रीन वाला रोक लो इज द एलील सेपरेटुअल ड्यूरिंग मियोसिस या स्पर्मेटोजेनेसिस गेमीटोजेनेसिस स्पर्मेटोजेनेसिस या गेमीटोजेनेसिस ए दे मियोसिस पोज सरा मियोसिस that is called तशाया law of तशाया segregation या law of तशाया separation सा ए देहे definition में मिश तो statement सरांगे लिखी चे कला ए देहे त statement लिखे चे आया ए देहे statement में मिश तो सरांगे लिखी statement पे तदास लिखे चे allele for same genes are separated from each other during meiosis या gametogenesis तबे बता बोली के चे alleles for same genes are तशाया are separated ए separated बजोई बुंदे बच्चों दोलन के segregates या लिखाई शे segregates from each others during meiosis ए मियोसिस पर दौरान से या ड्यूरिंग गेमीटोजेनेसिस भले एग्जांपल आधार का गेमीटोजेनेसिस दैट इज कॉल्ड एज तशाया ए द बच्चों मिस्टोस नोमेर कवी लॉ ऑफ तशाया सेग्रीगेशन या लॉ ऑफ सेपरेशन ऑफ तशाया एलील चे दे एलील तशाया उशवल सेपरेशन ये उशो और ड्यूरिंग मियोसिस या गेमीटोजेनेसिस ए प्रोसेस तमितोस नोमेर कवी लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या लॉ ऑफ सेपरेशन सा पेश हुई धीरे से एस कसे लका फॉर एग्जांपल इदे स मतलब दा इदे दा मतलब दा चे मेंडल सोक्रल मेंडल दोल तकन के प्योर टाल जी वखस्तो तो छय वखस्तल प्योर टाल प्लांट सी वखस्ता प्योर पवरस लेक्चर से मिस तो प्योर टाल वो इम्प्योर पदे मोंदे पे इकडी वी चे प्योर तशी तई वो इम्प्योर तशी तई सही श्वा प्योर टाल यो वखस्तो ओ प्योर ड्वार्फ यो वखस्तो प्योर ड्वार्फ या प्योर शॉर्ट या वेला शे प्योर शॉर्ट या वेला शे इस कलम मेंडल जा यो ए चक प्लांट सो हस्तो ओ बलिए सही सेलेक्टो शॉर्ट प्लांट ही सरे को ड्वार्फ प्लांट ही हस्तो सही छवा एस कसे ए टाल प्लांट से पूरा द प्योर टाल प्लांट से पूरा दो हस्तल कैपिटल टी तो शायद हस्तल कैपिटल टी ओ कैपिटल टी असल कत सोचू के कचेरत ठालुक से ओ कचेरत ड्वार्फ फुक से ठालुक से या ड्वार्फ फुक से इट मींस द्वाड़े मींस सरत सही शोकावी हाइट शोकावी तशाई शोकावी हाइट शोकावी इट मींस दागा एमिस सर का टाल तक से का ड्वार्फ कसे द्वाड़े मींस रत शाईदा हाइट्स ता ओबला दागा बराचे पुरस लेक्चर से मींस दादा त वेलीवी चे द लॉ ऑफ डोमिनेंस किम दा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन लॉ ऑफ डोमिनेंस दा मानो हाइब्रिड्स वेले दा चे पद्धति ओनली वन कैरेक्टर्स बेबी सही श्वा एदे पोजा सरदाय इमिस रत शाईदा मानो हाइब्रिड दा इस लॉ ऑफ सेग्रीगेशन दा पुरस लेक्चर से मोवेली चे मानो हाइब्रिड तशीता मानो हाइब्रिड क्रॉस मानो का मतलब है वन हाइब्रिड का मतलब है ट्राइट या करेक्टर और क्रॉस का मतलब है मिक्सिंग ऑफ गेमीट्स चे पदेश में मीस तो ओनली वन करेक्टर वो खाली आ करेक्टर एमी तो सारा हाइट्स था इस यो चक प्लांट्स था वो बलते शायदा ड्वार्फ प्लांट्स था इस मेंडल प्रदेश से मदर याओ हस्तो और फादर याओ हस्तो लेट्स सपोज मेंडल दा सुक्रल चे दो दगन के दते शाय वो हस्तो फादर्स ओबली दशाय वो हस्तल
mothers. As the consider का मतलब दा शो mother and fathers या for example the pure tall plants यो होस्तो दास या लिखाई शे pure tall plants यो तो यो होस्तो tall plants यो होस्तो आवली पे plant हो से tall plants और बलिए तो यो होस्तो dwarf plants या dwarf plants या dwarf plants जोई बोन देखतो बचू short plants या लिखाई शे सही शो हो इदे दे पोरे च द किम जीन जो हस्तल आहा कैपिटल टी एलील से द किम हस्तल और द च किम हस्तल आहा स्मॉल टी ओ स्मॉल टी इस दाहा एलील च किम दी दाबे तशाई क्यों सेपरेशन फ्रॉम ईच अदर ड्यूरिंग मियासिस दोल तक के मियासिस ट्री इट मींस चिद्दा वे दोल तक के कैपिटल टी रोशी ओ दाबे ब्या कैपिटल टी रोशी ब्या वे दोल तक के तशाई रोशी स्मॉल टी वे रोशी ओ बला वे तशाई रोशी स्मॉल टी वे रोशी एस का साथ दो तक के एमी तो सर अच्छा ही रोगला कैपिटल टी दो तक की बचू स्मॉल टी ओ बला अच्छा ही रोगला स्मॉल टी रोगला एस का साथ दो तक के एमी तो सर दा एमी तो सर इज गेमीट्स जोड़शवल तशाई जोड़शवला गेमीट्स जोड़शवल इस दा गेमीट्स इतनी पोजा सर जोड़शवल ड्यूरिंग का मियासिस पोजा सर एस ए देस सलवेरे तमीज तो नोमेर का भी तशाया गेमीट्स चिदा मी सर टोल तशाई दी गेमीट्स दी एदे तमीज तो बचो नोमेर का भी तशाया गेमीट्स एस का सही खुदा के मीट से किम जोड़ शुवी दी दागा दे मियासिस पोजा सरा जोड़ दी इतनी पोजा सरा जोड़ दी ए मियासिस पोजा सरा जोड़ दी या के मीटोजेनेसिस या वेरता वेला शे वो दा के मीट से किम जोड़ शुवी दी दागा ए मीटो सरा इतनी पोजा सरा जोड़ दी ए मियासिस पोजा सरा जोड़ दी दागा इतनी पोजा सरा जोड़ दी ए मियासिस पोजा सरा जोड़ दी बिया मेंडल दाऊ कल चे दाए प पीनट स्क्वायर शे क्रॉस करल पतरी शे क्रॉस करल प पीनट स्क्वायर शे वो हॉस्टल पीनट स्क्वायर तरी दा यू डॉक्टर हो पीनट लिदो कोशी पीनट स्क्वायर ये वेरता हो हस्तो प पीनट स्क्वायर शे दाग गे मीट दी साइकिल सरा क्रॉस कर लो सरंगेर सरा क्रॉस कर कसई फॉर एग्जांपल दे दा समोना पीनट स्क्वायर हो हस्तो तशा हो हस्तो बचू पीनट स्क्वायर एस प दे हे पीनट स्क्वायर शे दे दा साइकिल सरा क्रॉस कर दा समोना साइकिल सरा क्रॉस ये कर प पीनट स्क्वायर शेप ऐसे पर पीनट स्क्वायर से दे सारा क्रॉस करल इट मींस जे दोल तक के सही रोलो कैपिटल टी वो कैपिटल टी जामी साथ सही दा स्मॉल टी इस दा कच्चे त दा उक से बचू दा की मीट से दा लील चे द की मोर खस्ती दा मतलब तो सही छोल दे ठाल प्लांट फुल दी चे दे तम नोमेर का भी होमोजाइगस दा मी साथ सही दी होमोजाइगस वो दा मी साथ सही दी होमोजाइगस थी इसमें मी तो हेटेरोजाइगस कसी कसई फॉर एग्जांपल दाहा कैपिटल टी वो स्मॉल टी यानी कैपिटल टी स्मॉल टी ब्या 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 एदेत दे नो मेरे को चिदा मी सर किमियर हुआ तो F1 जनरेशंस हुआ तो शायद हुआ तला F1 जनरेशंस एदेत मी जस्ट नो मेरे का भी F1 जनरेशंस F1 का मतलब तो शायद फेलियल ओ फेलियल का मतलब है तो शायद सन बच्चियों ने तभी आई ऐसे कल मेंडल हुआ तल पर F1 जनरेशन से टोल टाल प्लांट्स हुआ तल टोल तो सही हुआ तल टाल प्लांट्स हुआ तल बेदाई हिरियोन सोचे ना आया दोल तक इनके खाली सिर्फ दे मदर वोल दे टाल जीन रखला था या का द्वार गली दी बेदा बल जीन से शो सपोश वाल पेरी हो च किम द्वार जीन दे बे पर दे बोंदे सोशल बे दे पो जसरा मेंडल सोकल F1 जनरेशन ये दे F1 सरा क्रॉस को ऐसे मीच तो कसी चे आया दा ड्वार्फ जीन बे हीर गलाना दा यार गलादा रिसेसिव दा डबल प्रेडोमिनेंस था सही छवा दा मीच तो कसी लगा परिंग मीच तो सा लॉ ऑफ डोमिनेंस डिस्कस करल लॉ ऑफ डोमिनेंस परिंग मीच तो सुएला चे दा हस कैपिटल टी जे कीमा दो दा पर दे स्मॉल टी बोने तशाई दो डोमिनेंस तो दा कैपिटल टी जे कीमा दा पर दे स्मॉल टी बोने तशाई दो डोमिनेंस तो दा कैपिटल टी पर स्मॉल टी बोने तशाई दो डोमिनेंस तो ऑल F1 जनरेशन चे सेम रुवातल दा ट्रोल दे मीच तो सर सही रुवातल टालर रुवातल F1 जनरेशन चे सेम राइदा ट्रोल सही रुवातल टालर रुवातल हो एदे त बिया मीच तो नोमेर कड़ो चे दा मीच सर सही दा हेटेरो जाइगस था दा बचू मीच सर सही दा हेटेरो जाइगस था दा हेटेरो जाइगस था दा हेटेरो जाइगस था इस यो न मेर ततला दा न फादर ततला दा वो न फादर ततला दा वो न थ्री ततला दा मदर ततला दा वो पे होए या एस का सही बदस सो करल F1 जनरेशन ये दे F1 सर क्रॉस करो F1 जनरेशन ये F1 सरा क्रॉस को दाई कसी चे आया द ड्वार्फ प्लांट ची कीमा द शॉर्ट प्लांट ची कीम जीन्स द चेरता हाइप शो वर्क शो सब वर्क वाल
په دې باندې میشتوس کسي مینډل سو F1 جنریشن F1 یې بیا د سره کراس کړی وي اس کا چیرته F1 جنریشن شي کیپیټل ټی وخستا کیپیټل ټی او سمال ټی بیا کیپیټل ټی سمال ټی اس د کیپیټل ټی او سمال ټی دا په خپل د دینه باندې بیا څه جوړ کړل گیمیټس نه جوړ کړل داستاونه میاسیس په وجه سره گیمیټ جوړ کړل چې کله گیمیټس نه جوړ کړل اټ مینز کیپیټل ټی او سمال ټی بیا کیپیټل ټی او سمال ټی داستاونه اس کا سا کیپیټل ټی او بیا څه دو سمال ټی کیپیټل ټی او بیا څه دو سمال ټی دا سمره دي څه وخستل گیمیټ سي جوړ کړل چې کله گیمیټ جوړ کړل اټ مینز دا کیپیټل ټی سمال ټی بیا څه شو کیپیټل ټی بیا څه شو سمال ټی اس ا د دې نومر کو گیمیټس به دا گیمیټس بیا په پینټ سکوير شي کراس کړل پتری شي کراس کړل په پینټ سکوير شي کراس کړل په پینټ سکوير شي سرنګ کراس کړل په پینټ سکوير یې دا سمره ورته جوړ کړو بیا دا یو ډاکټر پینټ سکوير چې کله په پینټ سکوير شي د ایت سایکل سره کراس کړل پتری شي کراس کړل په پینټ سکوير شي کراس کړل اس په پینټ سکوير شي چې کله د دا کراس کړل سره اټ مینز چې دولدګن کې امی جو سره شي دا کیپیټل ټی او سمال ټی بیا کیپیټل ټی سمال ټی اس دې کله او قتل د دې کن کا کیپیټل ټی سمال ټی کیپیټل ټی سمال ټی او سمال ټی دا سمال ټی په پیړې خو اس به دې نه مینډل ته دا پتا ولګي دا چې کچیر ته دولدګن کې په F1 جنریشن شي اټ مینز چې دی ول چې کیم جینز دی انشل شو اټ مینز چې په نیکسټ جنریشن شي به څه کېږي هغه خپل دای زون جین چې کیم دا به څه کېږي شو کېږي لکه اې دې دا مطلب شو کسي دنه میسو سره وروتل F2 جنریشنز دا میسره څه دا F2 جنریشنز په دې مې په یو एग्जांपल بیا په درکاو F2 جنریشنز F2 मतलब دا फेलियल او फेलियल وی چی تا سنتا بچیو نه تا اس کسي اې دې دا مطلب شو چې دا چې کیم دی دا ټول ماسیون دی د چال ماسیون دی اې دې په پیړې خو کچیر ته سوچو کې دا مسرت شي دا ټال پلانټس تا او دا مسرت شي شو پیور ټالر وته او دولدګن کې مسرت شي دا ډوارف پلانټ تا او دولدګن کې پیور شي وته ډوارف وته اټ مینز چې ا دیول کیم الیل کیم جینز دی هغه په ماسیون شه دولدګن کې اثر جواز شو زنینه شو کړل په پیړې خو لکه ا دې دا مطلب دا کسي دا کچیر ته دا سوچو کې کسي فار ایگزامپل دا مسرت شي دا هوموزایګس تا دا څه دا هیټیروزایګس دا هغه چې څه شو هیټیروزایګس او دا بیا می څه شو هوموزایګس کچیرته ا دې ته فینوټایپس کسه فینوټایپس مطلب فزیکل اپیرنس یې کسه بهار نه تا کسه صحیح شو ا دې فینوټایپس می تو سره کیم دا سیم را بیبي فینوټایپس ا دې و چې فینوټایپس کیم دا هغه می تو سره فینوټایپس کله بهار نه کسه دا هټال دا خدا به شي وي ډوارف وي مطلب 3:1 سره په پیړې خو اټ مینز چې 75% په ټالر وځي او 25% په تشایر وځي ډوارفر وځي شارټر وځي په پیښوي او کچیرته جینوټایپس یو وکسه تشای وکسه جینوټایپس کچیرته بچوي د جینوټایپس وکسه ا جینوټایپس مطلب چې د میشرت شي د هوموزایګس ته هیټیروزایګس هوموزایګس جینوټایپس ته کسه هغه امیتو سره 1:2:1 ویلې چې یو به پیور ټال وي بل به شي امپیور ټال دا سمونه کیپیټل ټی غلا دا او سمال ټی په شر غلا دا ا دې په وجه سره جینوټایپ ریشو چې کیما دو هغه 1:2:1 دو او فینوټایپ ریشو چې کیما دو هغه 3:1 دو ا دې مې څنګه کوي 3:1 الکه ا دې دا مطلب دا بچو کسي چې دولدګن کې ا دې دا مې سره شي دا مادر دو او دا مې سره شي دا بچو فادر دا ا دې دا مې نومر کوي فادر اس بچو دے فادر آئی کلر چې کیم دا ات شي دا بلیک دا ا مادر آئی کلر ته شي دا گرین دا ا دې په خپل منځ شو دیو شو آسپرینګ پروډوس شو دی خو شو یې دو آسپرینګ یې پروډوس کړو اس د آسپرینګ دولدګن کې چې کیم آئی کلر اروا تو ات شي دا بلیک دا آئی کلر صحیح دا بلیک تا اس آئی کلر یہ چتا ور سیکھتا باتا اٹ مینز چې دولدګن کې د اوله جین رغلی دي علي صرف د با ول نه رغلی ا مادر ول رغلی دي خو اٹ مینز چې د مادر ول جین چې کیندي ار ریسیسیو دي او فادر ول جین ته شي دي ډامیننټس دي اس کا چیرته دای شو دیو کو د بلې فیمیل سره چا سره وکړو ا بلې فیمیل سره شو دیو کو لیټس سپوز دا می سره یو فیمیل دو صحیح شو فیمیل دو خبره نه دا میسته بچو صحیح شو فیمیل شو
is the female چې کیم آی کلر دا لیټ سپوز دولن کې د فیمیل چې کیم آی کلر دا هغه آی کلر امیجو سره دولته کې څه رواته گرینز دا څه رواته گرین دا لکه مطلب دا سمونه فیمیل سره شو دی وکړه د لیکه صحیح دا سمونه فیمیل سره شو دی وکړه چې هغه آی کلر څه وو گرین وو از چې کله دی په خپل مانس سره میلاو شول دا آسپرینګ چې کیم دا ا دې سره شو دی وکړه دولته کې چې کیم بچای پروډوس شو هغه دا لیکن کا آئی کلر تو بلیک ولی گئی اے دے ولتا شای ولی گئی بلیک کا آسی سے یہ جنرل ایگزامپل درکاؤں اے دے نا جی کیم آسپرنگ پروڈیوس شو اے دے دوارے نا چی کلا آسپرنگ پروڈیوس کے جی اے ہے آئی کلر تشای روا تو اے ہے آئی کلر لیٹ سا فول دولتا کن کی تشای روا تو گرین زر ہوا تو تشای روا تو گرین زر ہوا تو اس چی کلا دے آئی کلر گرین زر ہوا تو اٹ مینز چی دولتا کن کی دے نیولا جین اس پدیش تشای شو زونیه شوات کرو زونیه شو کرو ویلے اولی کن کا پدیش دین یو جین تشای و ریسیسی وو اٹ مین چې بیا دې سره شو دی وکړه چې کله ا دې نه آسپرینګ پروډوس شو دا بچای نه پروډوس شو اٹ مینز چې ا دې نیو ل جین چې کیندا اس په دې بچی شته شو زونیه جواد کړو پھر خو نیکسٹ جنریشن سے ا دې دا مطلب و مینډل به دا ویل چې کپي و جنریشن شي جین زون نکو جواد اٹ مین چې هغه په نیکسٹ جنریشن شي ترای کو زون جواد وي په پیښوي سم مسله خو نشته دا کافی ده اوکې صحیح شو بل ورځ به ان شاء الله میتو اف انډیپندنت اسارټمنټس